ड्रामा सीरियल राजा रानी की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। जुनैद जावियार के साथ करने वाला है बहुत ही बुरा। रानी को होने वाला है अपनी गलतियों पर पछतावा। भाई के बताने पर रानी करने वाली है जावियार की मदद। क्या रानी जावियार को बचा पाएगी जुनैद की साजिशों से? ये सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाजरीन आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे, सोनिया को जैसे ही ये पता चलता है ज़फ़र हमदानी साहब इस दुनिया में नहीं रहे, वो जावियार के घर आ जाती है सिर्फ दौलत की लालच में। सोनिया जावियार का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखती है, जहाँ पर मीरा माई देखती है और उससे कहती है इस घर में तुम ही जावियार की सबसे ज़्यादा करीबी हो, बाकी सब लोगों से जावियार की जान को ख़तरा है, तुम्हें इसका ख्याल रखना होगा। जुनैद से कहती है कि तुमने अपने ताया को मार डाला, मैं जानती हूँ कि उन्हें मारने वाले तुम ही हो, उन्हें कोई भी ऐसी बीमारी नहीं थी, तुमने जायदाद की लालच में उन्हें मार डाला। जिस पर जुनैद कहता है इन सब में तुम भी मेरे साथ शामिल हो। जब जुनैद से अपना हिस्सा मांगती है तो जुनैद उससे कहता है तुम पहले ही अपनी रकम दे चुकी हो, अब बाकी की रकम तुम्हें उस वक्त मिलेगी जब जावियार से छुटकारा मिल जाएगा, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। जुनैद जावियार के पास जाता है, उससे कहता है मेरा भाई क्यों परेशान है, अपने बाबा से मिलना है, चलो मैं तुम्हें तुम्हारे बाबा से मिला लाता हूँ। जिस पर जावियार मुझे बाबा के पास लेकर जाओगे? जुनैद कहता है मैं तुम्हें बाबा के पास ही लेकर जाऊंगा। जिस पर जावियार कहता है बाबा तो कहते थे जो लोग मर जाते हैं वो कभी लौट कर नहीं आते। बहुत ही प्यार से जावियार को समझाता है मैं तुम्हें ताया अब्बू के पास ही लेकर जाऊंगा। जुनैद जावियार को गाड़ी में बिठा कर ले जाता है पागल खाने छोड़ने के लिए। मीरा माई जावियार को जुनैद के साथ जाते हुए देख लेती है और बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। माई को रानी का ख्याल आता है, तभी वो रानी को कॉल करती है और ज़फ़र हमदानी साहब की मौत के बारे में बताती है और ये भी बताती है कि जुनैद जावियार बाबा को ले गया है, पता नहीं वो उसके साथ क्या करेगा, तुम्हें जावियार बाबा की मदद करना होगी। रानी के घर वालों को जब जावियार के वालिद की मौत का पता चलता है तो वो रानी से कहते हैं कि तुम्हें जावियार की मदद करना होगी क्योंकि उसके वालिद के बहुत ज़्यादा एहसान आते हैं, क्योंकि तुम्हारी बहन सिर्फ उनकी मदद की वजह से ही बोल सकती है। आज रानी पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि जिस राजा से वो बात कर रही होती है वो रानी का राजा नहीं होता। जब वो अपनी दोस्त के साथ उससे मिलने के लिए जाती है तो वो बहुत ही बड़ी उम्र का अधेड़ आदमी होता है जो रानी को कहता है कि तुम मुझे बहुत पसंद हो, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। रानी उस पर लानत भेजकर आ जाती है और दरगाह पर अपनी दोस्त के साथ जाती है। तभी उसे ख्याल आता है कहीं उसे अपनी दोस्त से कहती है मुझे जावियार की बद्दुआ लगी, मैंने उसके साथ बहुत गलत किया और उसका दिल दुखाया था, मैं इसके पास ज़रूर जाऊँगी और इसकी मदद भी करूँगी। ज़फ़र हमदानी साहब भी दुनिया में नहीं रहे, रानी इस बात से नावाकिफ़ होती है। जुनैद अपनी अगली चाल भी चल पड़ता है। जुनैद जावियार का सबसे बड़ा दुश्मन है। जब जुनैद जावियार को पागल खाने छोड़ कर आता है और इसकी सारी जायदाद और दौलत पर ऐश करता है, ज़फ़र हमदानी साहब को मरने से पहले अपने कमिश्नर साहब को कॉल करके कहते हैं मुझे घर पर अपने ही लोगों से ख़तरा है, अगर मेरी मौत हो जाती है तो मेरी मौत की तफ्तीश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे तो ऐसा लगता है कि मुझे मारने वाले और कोई नहीं मेरे भाई और भतीजा ही होंगे और मेरी मौत को नेचुरल डेथ साबित करके वो मुझे जान से मारकर ख़त्म कर देंगे। चचा जुनैद को तो बचा लेते हैं लेकिन उनकी पकड़ बहुत जल्द होगी। जुनैद जो कि जावियार को पागल खाने छोड़ आता है और इनसे कहता है कि वो बहुत ज़्यादा करंट लगाया जाए और खाने पीने को भी ना दिया जाए, इसे बहुत ही ज़्यादा अज़ियत दी जाए ताकि ये बहुत जल्द पागल होकर मर जाए और मेरी इससे जान छूट जाए। इसके लिए वो पागल खाने के मुलाजमों को बहुत ज़्यादा तगड़ी रकम देता है कि हालत बहुत ही ज़्यादा बिगड़ जाती है। जावियार को इस हालत में देखकर जुनैद बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और इसको एंजॉय करता है। रानी जिसको ये पता चल जाता है कि जावियार को पागल खाने में छोड़ आया है जुनैद, रानी छुप कर जावियार से मिलने के लिए जाती है और जावियार को इस हालत में देखकर बहुत ही ज़्यादा दुखी होती है, जो कि पागल खाने में रानी का ही इंतज़ार करता था और उसकी आंखों के सामने रानी की शक्ल आ जाती थी। जब रानी उसके सामने होती है तो वो अपनी आंखों को मलता है और देखता है रानी फिर भी उसके सामने खड़ी होती है। वो दोबारा से अपनी आंखें मलता है तो रानी फिर भी उसके सामने खड़ी होती है। रानी को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और कहता है रानी तुम मुझसे मिलने आई हो ना, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकाल लो, ये लोग मुझ पर बहुत तशद्दुद करते हैं, मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करते हैं और मुझे खाने को भी नहीं देते, मुझे शार्ट सर्किट लगाते हैं और मुझे बाहर भी नहीं लेकर जाते, मुझ पर बहुत ज़्यादा जुल्म करके रखते हैं और कब से मुझे यहाँ पर कैद करके रखा हुआ है।
رانی چپکے سے زاویار کی ویڈیو بنا لیتی ہے اور اسے سوشل میڈیا پر وائرل کر دیتی ہے۔ رانی کی کوششوں سے اس کا وکیل اور پولیس انسپکٹر زاویار کو پاگل خانے سے نکالنے میں رانی کی مدد کرتے ہیں۔ جنید، جو کہ یہ سمجھتا تھا کہ وہ زاویار کی حالت اور بگڑ جائے گی اور ان کی جان چھوٹ جائے گی، زاویار کی حالت بہتر ہو جاتی ہے اور شارٹ سرکٹ لگنے کی وجہ سے، اور وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جو کہ وکیل کو یہ بھی بتا دیتی تھی کہ زاویار بابا کی وصیت جو آپ کے پاس ہے وہ ان لوگوں کو مت دکھائیے گا ورنہ یہ زاویار بابا کو ختم کر دیں گے، جس پر وکیل کہتا ہے اگر یہ زاویار کے ساتھ کچھ بھی کرتے ہیں تو یہ دولت ان کے ہاتھ آنے والی نہیں، کیونکہ یہ ساری کی ساری دولت ٹرسٹ کے نام ہو جائے گی۔ جو کہ اپنی جیت کا جشن منا رہا ہوتا ہے کہ طیبہ سے چھٹکارا حاصل ہو گیا اور زاویار نام کا کانٹا بھی اس کی زندگی سے نکل گیا، جہاں پر جنید سوچتا ہے زندگی تو صرف ایک بار ملتی ہے، اگر وہ بھی فضول گزر جائے جلد یہاں پر رانی زاویار کے والد کے احسانوں کا بدلہ اتارنے کے لیے زاویار کو اپنا دل دینے پر مجبور ہو جائے گی اور اس کی مدد کرے گی زاویار کو پاگل خانے سے نکالنے میں۔ جنید زاویار کو جو شاٹ لگوائے ہوئے ہوتے ہیں وہ زاویار کے لیے فائدہ مند ہو جاتے ہیں اور اس کی یادداشت واپس آ جاتی ہے، وہ پھر سے بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جاوید اپنا کاروبار اور جائیداد سب کچھ سنبھال لیتا ہے۔ جنید اس کے والد کو اس کاروبار سے باہر نکال دیتا ہے اور بے دخل کر دیتا ہے۔ جنید جب یہ سب کچھ پتہ چلتا ہے جنید کو، وہ اپنے بابا پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہا تھا نا کہ میں زاویار کو بھی مار دیتا ہوں لیکن آپ نے مجھے منع کر دیا، دیکھا اس کا نتیجہ۔ رانی راجا کا جو انتظار کرتی ہے وہ ابھی تک نہیں آتا، وہ اس کے عشق میں دیوانی ہوتی ہے۔ زاویار جو کہ رانی سے بے حد محبت کرتا ہے، رانی کو زاویار کی محبت نظر ہی نہیں آتی۔ اس کو جب یہ پتہ چلتا ہے کہ زاویار کی مدد کرنے والی رانی ہے تو وہ اس کے اوپر بھی حملہ کرتا ہے اور اسے مارنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جلد ہی زاویار کو جب پتہ چلتا ہے وہ رانی کی مدد کے لیے وہاں پر پہنچ جاتا ہے اور اس کے گنڈے جو رانی پر حملہ کر رہے ہوتے ہیں ساری کی ساری مار زاویار کھاتا ہے، اور اس کے بعد زاویار جنید کو اس کی گناہوں کی سزا دینے کے لیے پولیس کے حوالے کر دیتا ہے، جہاں پر اس نے جو بھی فرار کر کے ان کی جائیداد اور دولت اپنے نام کرائی ہوتی ہے زاویار سب کچھ اپنے نام کرا لے گا۔ اس کو تو اس کے کیے ہوئے گناہوں کی سزا مل جائے گی، لیکن سونیا جو کہ زاویار کی بیوی ہوتی ہے وہ پلٹ کر واپس آ جاتی ہے زاویار کے پاس، جب اسے یہ پتہ چلتا ہے کہ زاویار بالکل ٹھیک ہو گیا ہے اور وہ یہ جانتی ہے کہ زاویار کے پاس وہ عیش کرے گی۔ اور سونیا کی حقیقت سے واقف ہو جاتا ہے کیونکہ میرا مائی اسے بتا دیتی ہے کہ کس طرح جنید اور سونیا نے اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا اور رانی نے اس کی مدد کی۔ زاویار جو کہ رانی سے محبت کرنے لگ جاتا ہے اور رانی جو کہ اس کی محبت سے انجان ہو کر اپنے راجا کا انتظار کرتی رہتی ہے اور اسے زاویار کی محبت نظر ہی نہیں آتی۔ رانی کو زاویار سے محبت ہو جائے گی اور ان دونوں کی شادی ہو جائے گی اور دونوں بہت ہنسی خوشی رہیں گے۔ کیا لگتا ہے کہ رانی کا راجا واپس آ جائے گا یا پھر رانی کو بھی زاویار سے محبت ہو جائے گی؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ خود کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو جائے گا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔